बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दरूद व सलाम हो मोहम्मद व आले मोहम्मद पर। अस्सलाम वालेकुम। बेसत खबरनामा में खुशामदीद। 2 जनवरी 2020 रात 8 बजे की मुल्की और आलमी खबरों के साथ मैं हूं असद अब्बास। सबसे पहले नजर डालते हैं आज की अहम खबरों। जिला राजौरी में भारतीय फौज ने ऑपरेशन के दौरान 3 कश्मीरी नौजवानों को शहीद कर दिया है। पाकिस्तान की अफरात ज़र की शरह दिसंबर में गुज़श्ता माह के 12.7% के मुकाबले में मामूली कम होकर 12.63% रही, लेकिन इसके बावजूद ये 9 बरसों में बुलंद तरीन सतह पर है। सिपाह पासदारान इन्क़िलाब इस्लामी के कमांडर ने वाशिंगटन के ईरान पर लगाए गए इल्ज़ामात की शदीद मज़म्मत करते हुए कहा है कि जब भी अमरीका को शिकस्त का सामना होता है वो इल्ज़ाम ईरान पर लगा देता है। इराक की अवामी रज़ाकार फोर्स हशद-उश-शाअबी ने इराकी मुजाहिरीन से मुतालबा किया है कि वो बगदाद में अमरीकी सफारत खाने के सामने अपने एहतजाज का सिलसिला बंद करें। इराकी हिज़्बुल्लाह ने कल रात अपने एक बयान में कहा है कि इराक से अमरीकी फौजियों के इनखला के लिए पार्लियामेंट में कानून की मंजूरी की कोशिश की जाएगी। बहरीन के शिया रहनुमा शेख ईसा कासिम ने हशद-उश-शाअबी के मरकज पर अमरीकी फजाई हमले की मज़म्मत करते हुए कहा है कि यह हमला दरअसल पूरी उम्मत मुस्लिमा पर हमला है। यमनी फौज और अवामी रज़ाकार फोर्स ने 72 घंटों के दौरान सऊदी इत्तेहाद के 6 ड्रोन तैयारे मार गिराए हैं। शुमाली कोरिया ने नए और ताकतवर जोहरी हथियार बनाने का ऐलान कर दिया है। शाम में स्कूल पर रॉकेट हमले में 4 बच्चों समेत 8 अफराद जाँ बहक हो गए। ताइवान में हेलीकॉप्टर हादसे के नतीजे में चीफ ऑफ जनरल स्टाफ समेत 8 फौजी अफसरान हलाक हो गए। और अब खबरों की तफसील। जिला राजौरी में भारतीय फौज ने ऑपरेशन के दौरान 3 कश्मीरी नौजवानों को शहीद कर दिया है। कश्मीर मीडिया सर्विस के मुताबिक काबिज भारतीय फौज ने जिला राजौरी में नाम निहाद ऑपरेशन के दौरान 3 कश्मीरी नौजवानों को शहीद कर दिया। काबिज भारतीय फोर्सेस ने जिला गांदरबल में सर्च ऑपरेशन के दौरान घरों में छापे मारे और एक नौजवान को भी हिरासत में ले लिया, जबकि मकबूजा वादी में काबिज भारतीय फोर्सेस का सर्च ऑपरेशन ताहाल जारी है। पाकिस्तान की अफरात ज़र की शरह दिसंबर में गुज़श्ता माह के 12.7% के मुकाबले में मामूली कम होकर 12.63% रही, लेकिन इसके बावजूद ये 9 बरसों में बुलंद तरीन सतह पर है। रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान महकमा शुमारियात की रिपोर्ट में बताया गया कि कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स CPI के जरिए मालूम की गई अफरात ज़र गुज़श्ता महीने के मुकाबले में 0.34% कम हुई। इस हवाले से जारी करदा एदाद शुमार से ज़ाहिर होता है कि दिसंबर में मजमूई अफरात ज़र में खाने की ज़ायद कीमतें सबसे बड़ा हिस्सा रहीं, जबकि यह भी देखा गया कि शहरी इलाकों की निस्बत देही इलाकों में एशियाई खुर्द-ओ-नोश की कीमतें ज़्यादा हैं। दिसंबर में शहरी इलाकों में सालाना बुनियादों पर खुराक की अफरात ज़र 16.7 बढ़ी, लेकिन माहाना बुनियादों पर यह 1.7% कम हुई। वहीं देही इलाकों में ये बिल तरतीब 19.7% बढ़ी और 1.1% कम हुई। शहरी इलाकों में जिन खानों की अशिया की कीमतों में इजाफा देखा गया उनमें खुश्क मेवाजात 6.35%, गंदम 5.62%, अंडे 4.61%, ताज़ा फल 2.3%, दाल मूंग 1.88% और मछली 1.22% इजाफा हुआ। सिपाह पासदारान इन्क़िलाब इस्लामी के कमांडर ने वाशिंगटन के ईरान पर लगाए गए इल्ज़ामात की शदीद मज़म्मत करते हुए कहा है कि जब भी अमरीका को शिकस्त का सामना होता है वो इल्ज़ाम ईरान पर लगा देता है। सिपाही पासदारान इन्क़िलाब इस्लामी के जनरल हुसैन सलामी ने अमरीकी पाबंदियों पर शदीद तनकीद की है और कहा है कि पाबंदियों ने ईरान को मजीद मुस्तहकम कर दिया है और तरक्की के नए मौके फराहम किए हैं। उनका ये बयान उस वक्त सामने आया जब इराकी मुजाहिरीन के अमरीकी सफारतखाने पर हमले के बाद ट्रंप ने ईरान को उसका जिम्मेदार करार दिया। कहा कि मशरक़ वस्ता में हर किस्म के फसाद और तबाही का जिम्मेदार ईरान है। जनरल सलामी ने ट्रंप की धमकी का जवाब देते हुए कहा कि ट्रंप को ईरानियों के साथ तमीज़ से बात करनी चाहिए। इराक की अवामी रज़ाकार फोर्स हशद-उश-शाअबी ने इराकी मुजाहिरीन से मुतालबा किया है कि वो बगदाद में अमरीकी सफारत खाने के सामने अपने एहतजाज का सिलसिला बंद करें। इराक की अवामी रज़ाकार फोर्स ने बुध को एक बयान जारी करके इराकी मुजाहिरीन से अपील की है कि वो मुसल्लह अफवाज के कमांडर और वज़ीर आज़म आदिल अब्दुल महदी की दरख्वास्त को तस्लीम करते हुए बगदाद से बाहर निकल जाएं।
ہزاروں عراقی جو حشد الشعبی کے مراکز پر امریکی جارحیت کے خلاف منگل سے بغداد میں امریکی سفارت خانے کے سامنے دھرنا دیے بیٹھے تھے، بدھ کو بھی اپنے احتجاج کا سلسلہ جاری رکھا۔ ایک عراقی عہدیدار کا کہنا ہے کہ بغداد میں امریکی سفارت خانے کے سامنے دھرنے پر بیٹھے زخمیوں کی تعداد 77 تک پہنچ گئی ہے۔ یہ مظاہرین امریکی فوجیوں کی فائرنگ، دھوئیں والے بموں اور گولوں سے زخمی ہوئے ہیں۔ عراقی حزب اللہ نے کل رات اپنے ایک بیان میں کہا ہے کہ عراق سے امریکی فوجیوں کے انخلاء کے لیے پارلیمنٹ میں قانون کی منظوری کی کوشش کی جائے گی۔ عراقی حزب اللہ نے بغداد میں امریکی سفارتخانے کو جاسوس اور فساد کا اڈا قرار دیتے ہوئے امریکہ کے خلاف عراقی عوام کے مظاہرے، نفرت اور امریکہ کی تحقیر پر عراقی عوام کی قدردانی کی۔ عراقی حزب اللہ نے اسی طرح کہا کہ دھرنے کی جگہ کو اس شرط کے ساتھ کہ امریکی فوجیں اس ملک سے نکل جائیں گی بدل دیا ہے۔ عراق کی عوامی رضاکار فورس نے بدھ کو ایک بیان جاری کر کے عراقی مظاہرین سے اپیل کی کہ وہ مسلح افواج کے کمانڈر اور وزیر اعظم عبد المہد کی درخواست کو تسلیم کرتے ہوئے بغداد سے باہر نکل جائیں۔ یمنی فوج اور عوامی رضاکار فورس نے 72 گھنٹوں کے دوران سعودی اتحاد کے 6 ڈرون طیارے مار گرائے ہیں۔ فارس نیوز ایجنسی کی رپورٹ کے مطابق یمن کی مسلح افواج اور عوامی رضاکار فورس کا کہنا ہے کہ کل سعودی عرب کے جنوبی علاقے جیزان میں ایک اور سعودی جاسوس ڈرون کو مار گرایا گیا۔ اس طرح گزشتہ 72 گھنٹوں کے دوران سعودی اتحاد کے 6 ڈرون طیارے مار گرائے گئے ہیں۔ یمن کی مسلح افواج اور عوامی رضاکار فورس کے ایئر ڈیفنس یونٹ نے پیر اور منگل کو الحدیدہ، صہدہ اور حجہ میں سعودی اتحاد کے 5 ڈرون طیارے مار گرائے تھے۔ یمنی فوج اور عوامی رضاکار فورس کے جوان جنگ یمن کے آغاز سے اب تک درجنوں سعودی ڈرون طیارے اور ہیلی کاپٹر تباہ کر چکے ہیں۔ شمالی کوریا نے نئے اور طاقتور جوہری ہتھیار بنانے کا اعلان کر دیا ہے۔ دارالحکومت پیونگ یانگ میں کم جونگ ان کی صدارت میں حکومتی اجلاس ہوا، جس میں شمالی کوریا کے رہنما کم جونگ ان نے نئے اور طاقتور جوہری ہتھیار بنانے کا اعلان کرتے ہوئے کہا کہ امریکہ نے ان کی جانب سے مذاکرات کی پیشکش پر کوئی مثبت رد عمل نہیں دیا، جبکہ واشنگٹن کا شمالی کوریا پر پابندیاں لگانا اور جنوبی کوریا کے ساتھ فوجی مشقیں کرنا غنڈہ گردی ہے۔ شام میں اسکول پر راکٹ حملے میں 4 بچوں سمیت 8 افراد جاں بحق ہو گئے۔ بین الاقوامی خبر رساں ادارے کے مطابق شام میں جنگجوؤں کے آخری ٹھکانے عدلہ میں اتحادی افواج کے ایک آپریشن کے دوران راکٹ حملے کی زد میں ایک اسکول بھی آ گیا، جس کے نتیجے میں 4 بچوں اور 2 خواتین سمیت 8 افراد جاں بحق ہو گئے۔ راکٹ حملے کے وقت اسکول میں بچے اور اساتذہ کی بڑی تعداد موجود تھی۔ خدشہ ظاہر کیا جا رہا ہے کہ جاں بحق ہونے والوں میں خواتین اساتذہ بھی شامل ہیں، جبکہ 16 افراد زخمی ہیں۔ ہلاک اور زخمی ہونے والوں کو قریبی اسپتال منتقل کر دیا گیا ہے۔ زخمیوں میں سے 6 کی حالت نازک بتائی جا رہی ہے۔ واضح ہے کہ شام میں اتحادی افواج اور داعش جنگجوؤں کے درمیان آخری مارکے میں خون ریز جھڑپیں جاری ہیں، جس کے باعث 3 لاکھ سے زائد شہریوں کو عدلب سے ہجرت کرنا پڑی ہے، جبکہ سینکڑوں افراد ہلاک اور ہزاروں زخمی ہو چکے ہیں۔ تائیوان میں ہیلی کاپٹر حادثے کے نتیجے میں چیف آف جنرل سٹاف سمیت 8 فوجی افسران ہلاک ہو گئے۔ رپورٹ کے مطابق تائیوان کے چیف آف جنرل سٹاف شین ای مینگ سمیت دیگر 8 فوجی افسران ہیلی کاپٹر حادثے کے نتیجے میں ہلاک ہو گئے۔ تائیوان کی وزارت دفاع کے مطابق چیف آف جنرل سٹاف شین ای مینگ سمیت فوج کی اعلیٰ قیادت بلیک ہاک ہیلی کاپٹر میں معمول کے دورے پر فوجی اہلکاروں سے ملاقات کے لیے جا رہے تھے کہ تائپے کے قریب ہیلی کاپٹر پہاڑیوں سے ٹکرا گیا۔ ہیلی کاپٹر میں 13 فوجی افسران سوار تھے، جن میں چیف آف جنرل سٹاف سمیت 13 میجر جنرل اور فوج کی دیگر اعلیٰ قیادت شامل تھی۔ حادثے کے نتیجے میں 5 افسر زخمی ہوئے، جبکہ باقی 8 موقع پر ہی جاں بحق ہو گئے۔ تائیوان کی صدر نے واقعے میں فوجی افسران کی ہلاکت پر افسوس کا اظہار کیا ہے اور 3 دن تک تمام مصروفیات ترک کر دی ہیں۔ بیست خبرنامہ میں اب تک کے لیے اتنا ہی۔ اگلے خبرنامہ تک کے لیے اجازت دیجیے۔ دیکھتے رہیے بیست تعلیمی ٹی وی چینل۔ اللہ حافظ۔